एक वाकया हजरत उमेर बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु का है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बच्चे किस कदर मोहब्बत करते थे, ताकि बच्चे के दिल में हुजूर का प्यार पैदा हो जाए और बच्चे को बार बार बताएं कि है मेरे बेटे, अगर तू मुझसे मोहब्बत करता है तो मेरा तुझसे प्यार इसी बुनियाद पर है कि तू हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वफादार है। अगर तू हुजूर का वफादार रहेगा तो मैं तुझसे प्यार करूंगा, अगर तू हुजूर से वफा ना कर पाया तो मेरा तुझसे कोई प्यार नहीं। और मेरे लिए भी मेयार यही होना चाहिए कि अगर तू मुझसे प्यार करता है तो इस प्यार की बुनियाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफा हो। ये वाकयात बच्चे को बार बार बताएं। इसमें एक वाकया हजरत उमेर बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, नन्ना बच्चा है, छोटा सा बच्चा, मुश्किल से 3 साल उनकी उम्र होगी। इनके चचा जुल्लास बिन सुवैद, ये उस नन्ने उमेर बिन साद को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ले जाता और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खिताब, वो नन्ना उमेर बिन साद हुजूर का खिताब सुनता। उस 3-4 साल की उम्र के बच्चे में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यार पैदा हो गया, हुजूर की मोहब्बत पैदा हो गई, हुजूर का इश्क पैदा हो गया। एक दिन वो चचा जुल्लास बिन सुवैद, वो खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खिताब सुनने के लिए नहीं गया, बच्चा चला गया। बच्चे ने कयामत का मंजर सुना, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फसीह कलाम में, फसीह जबान में कयामत का मंजर बयान किया। बच्चा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज सुनने के बाद जब घर आता है तो खुशी के मारे फौरन अपने चचा से मुलाकात करता है और चचा से कहता है, मेरे चचा जुल्लास बिन सुवैद, आज आप महरूम रह गए, आज हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत का ऐसा खूबसूरत मंजर बयान किया है कि कयामत का सारा मंजर मेरी निगाहों के सामने है। अब इसका ये चचा जुल्लास बिन सुवैद, ये अजली बदबख्त था, ये मुनाफिक था, इसके दिल में निफाक था, लेकिन ये अपने भतीजे को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अक्सर ले जाया करता था। बच्चे ने कहा कि है मेरे चचा, आज हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा खूबसूरत खिताब किया, आज आप उससे महरूम हो गए। इस बदबख्त चचा जुल्लास बिन सुवैद ने कहा, अगर मोहम्मद सच्चे हैं तो हम गदू से भी गए गुजरे, अगर मोहम्मद सच्चे हैं तो हम गदू से भी गए गुजरे। वो हैरान हो गया कि मेरे इस भतीजे के दिल में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना प्यार कैसे पैदा हो गया। तो उसने जवाबन ये कहा, अब उस भतीजे का वाकया सुने और दुआ करें कि अल्लाह अज़्ज़वजल हमारी औलादों को भी ऐसी वफा दे दे, अल्लाह हमारी औलाद को भी यूं ही वफादार बनाए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। वो बच्चा कहता है मेरे चचा, मुझे नहीं पता था कि तू मुनाफिक है, मुझे नहीं पता था कि तू हुजूर का गद्दार है, मुझे नहीं पता था कि तू हुजूर का दुश्मन है, तू तो मेरी उंगली पकड़ कर मुझे हुजूर की बारगाह में ले जाया करता था, लेकिन मेरे इल्म में नहीं था। अब देखिए, ये वो बच्चा है जिसने अभी अभी कलाम करना सीखा है, अभी अभी गुफ्तगू करना सीखा है, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महाफिल की बरकत देखे कि उसकी जुबान में कैसी फसाहत जारी हो गई। है मेरे चचा, तू अजली बदबख्त है, तू मुनाफिक है, और मुझे नहीं पता था कि तू हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन है, मैं तो हुजूर की मोहब्बत में तेरे साथ हुजूर की महफिल में जाता था। अब मेरे पास दो ही रास्ते हैं, एक रास्ता ये है कि मैं हुजूर को इत्तला ना दूं, खामोश हो जाऊं और हुजूर को कुछ ना बताऊं, और दूसरा ये है कि मैं हुजूर से वफाओं का इजहार करते हुए हुजूर की बारगाह में हाजिर होकर हुजूर को बता दूं कि तू मुनाफिक है। अब जुल्लास बिन सुवैद ने कहा, तू जो चाहता है कर ले, जिसे चाहता है बता ले, तू तो एक छोटा सा बच्चा है, तेरी बात कौन सुनेगा, तेरी बात को कौन तस्लीम करेगा, कौन तेरी बात को मानेगा, तू तो एक अदना सा बच्चा है, अभी तूने बात करना सीखा है, अभी तूने कलाम करना सीखा है, जा जिसे चाहता है बता। वो बच्चा जाता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होता है और अर्ज करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब जरा तखय्युल बांधने की कोशिश करें, चश्मे तसव्वुर से उस मंजर को देखने की कोशिश करें। वो बच्चा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मैं अपने चचा से बेजार हूँ, मैं अपने चचा से बेजारी का ऐलान करता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, है उमेर बिन साद, क्या बात है नन्ने, क्या बात है, क्यों बेजारी का ऐलान करता है। उसने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने चचा के पास गया और बड़ी खुशी से चचा से कहा कि आज हुजूर का खिताब इतना खूबसूरत था, लेकिन मेरे चचा ने जवाबन कहा कि अगर मोहम्मद सच कहते हैं तो हम गदू से भी बदतर हैं, वो तो आपका गुस्ताख है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन सहाबा किराम अलैहिम रिदवान को बुलाया और सहाबा किराम अलैहिम रिदवान को बुलाकर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हे सहाबा, तुम्हारा क्या मशवरा है, तुम क्या मशवरा देते हो, और मशवरा करना ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हुजूर ने फरमाया, हे सहाबा, तुम मशवरा दो, तुम बताओ, ये छोटा सा बच्चा
جلاس بن سوید کے متعلق کہتا ہے کہ جلاس بن سوید جو اس کا چچا ہے وہ منافق ہے. صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا یہ چھوٹا سا بچہ ہے، اسے کسی بات کا علم نہیں. جلاس بن سوید ایک رجل کبیر ہے، ایک شیخ کبیر ہے، ایک بزرگ شخصیت ہے، ایک عرصے سے مسجد نبوی میں نمازیں ادا کرتا ہے، وہ تو ایک بزرگ شخصیت ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو منافق نہیں ہو سکتا. یہ چھوٹا سا بچہ جو ابھی اس نے کلام کرنا شروع کیا ہے، اس کی بات پر ہم اعتماد کیوں کر لیں؟ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یقیناً اللہ نے علم غیب تو عطا فرمایا، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کی تربیت کے لیے اور مشورے کی سنت کو جاری کرنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان کے مشورے کو قبول کر لیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے کہ ہم اس کی گواہی کو ابھی قبول نہیں کرتے. لیکن اس کی حکمت کیا تھی؟ جب اس ننھے سے عمیر بن سعد نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام علیہم رضوان نے میری بات کو سنا نہیں، تو میرے احبہ غور کریں اور دل سے دعا کریں، دل سے دعا کریں، دل سے اللہ کی بارگاہ میں التجا کریں کہ اللہ ہماری اولاد کو بھی ایسی وفا دے دے. اس بچے نے اپنا دامن، اپنی جھولی کو اللہ کی بارگاہ میں یوں پھیلا دیا اور آسمان کی طرف دیکھتا ہے. وہ بچہ آسمان کی طرف دیکھتا ہے، یوں جھولی پھیلا کر آسمان کی طرف دیکھتا ہے. آسمان کی طرف دیکھ کر کہتا ہے، ہے اللہ اگر میں سچا ہوں تو آج میری سچائی ثابت کر دی، آج تو میری سچائی کی تصدیق کر دے، اور ہے اللہ اگر میں جھوٹا ہوں تو آج تو میں تخذیب کر دے، آج تو بیان فرما دے. محترم احبہ دعا کریں اللہ ہماری اولادوں کو بھی ایسی وفا دے دے، ایسا پیار دے دے. اس بچے کی زبان سے یہ کلمات ابھی جاری نہیں ہوئے، پاک زبان سے جب کلمات جاری ہوتے ہیں، بچے جب دعا کرتے ہیں تو تیری دعا نہ اثر سے کبھی ملول ہوئی، ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی. غالب بھی ہیں اقبال بھی ہیں، دونوں شاعروں کا امتزاج آپ میں ہے، شعر سمجھ لیا نا آپ نے. تیری دعا نہ اثر سے کبھی ملول ہوئی، ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی. بچے نے دعا کی، اسی وقت آسمان سے جبریل امین نازل ہوتے ہیں، جبریل امین نازل ہوتے ہیں، اور قرآن کریم میں سورہ توبہ کی یہ آیت نازل ہوتی ہے. جب بچے نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا چچا منافق ہے، میرا چچا منافق ہے، ادھر جلاس بن سوید نے بھی قسمیں کھانا شروع کر دیا، یہ بچہ کچھ نہیں جانتا، یہ میرا بھتیجا جھوٹ بول رہا ہے، میں نے حضور کے متعلق ایسا کچھ نہیں کہا، میں نے کوئی گستاخی نہیں کی. تو جبریل آئے اور سورہ توبہ کی آیت نازل ہوئی، اللہ نے ارشاد فرمایا یحلفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر. یہ جو جلاس بن سوید قسمیں کھا کھا کے کہتا ہے کہ میں نے حضور کی توہین نہیں کی، ہاں اس نے توہین کی ہے، اور یہ ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب یہ وحی نازل ہوئی تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس ننھے عمیر کو اپنے قریب بلایا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے لاڈ کیا، پیار کیا، اور میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں تو کیسا خوش بخت ہے، تو کیسا خوش قسمت ہے، تو یہاں پر گواہیاں دے رہا ہے، اور تیری گواہیوں کی تصدیق کے لیے جبریل امین ساتوں آسمانوں سے نازل ہو کر دنیا میں آتے ہیں اور اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے. محترم احبا، جب آپ اپنے بچوں کو اس عمر میں یہ واقعات بتائیں گے تو آپ کے بچوں کے دلوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا پیدا ہوگی. بچوں کو بتائیں، ہے میرے بیٹے اگر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار نہ رہا، اگر میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے غداری کی تو تیرا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، اور اگر تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے غداری کرے گا تو میرا تجھ سے کوئی تعلق نہیں. یہ محبت کا تعلق، یہ پیار کا تعلق، اس کی بنیاد کیا ہے؟ حضور کا پیار ہے، حضور کی محبت ہے.